मुकाबला करूंगा, बेरोजगारी का मुकाबला करूंगा, महंगाई का मुकाबला करूंगा। ये पाकिस्तान के अवाम के असल मसाइल है। पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं कि ऐसा हुकूमत बने जो महंगाई कम कर सकती है। पाकिस्तान के अवाम ऐसा हुकूमत चाहती है जो पाकिस्तान के नौजवानों को रोजगार दिलवा सकती है। पाकिस्तान के अवाम ऐसे हुकूमत चाहती है जो गुर्बत का मुकाबला कर सके। आपको ये मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज से नहीं 3 नस्लों से गुर्बत का मुकाबला कर रहे हैं। आज से नहीं 3 नस्लों से बेरोजगारी का मुकाबला कर रही है। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के लिए मशहूर थी कि बेनजीर आएगी, रोजगार लाएगी, इंशाअल्लाह ताला पीपी का हुकूमत बनेगा और हम भी कायदे अवाम का शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे और हमारे नौजवानों के लिए रोजगार का बंदोबस्त करेंगे। साथियों, हमने आपका नुमाइंदगी किया है। आपने 2018 में मुझ पे एतमाद के इज़हार करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया था। तो मैं अपोजिशन का किरदार अदा कर रहा था, तो आप लड़ रहा था, सिंध के अवाम के लिए लड़ रहा था, आपके हुकूक के लिए जदोजहद करता आ रहा था। जब मैं आपकी साथ की वजह से मुल्क का वजीर खारजा बना, तो तब भी मैं आपके आवाज बन के पूरी दुनिया में आपका नुमाइंदगी कर रहा था, शिकारपुर का नुमाइंदगी कर रहा था। हमने बहुत मुश्किल दिन देखे। हमने कोविड का वो वबा भी देखा। हमने सैलाब भी, जो तारीखी कुदरती आफत था, उसका सामना किया। और मैंने सैलाब के दौरान आपके पास आया था, तो यहां के अवाम का मुतालबा था कि हमारे जो घर टूट चुके हैं, खास तौर पे जो मेरे सैलाब मुतासरीन में जो खवातीन थे, उनका ये मुतालबा था कि हमें घर बना के दे। टाइम कम था, आधा साल रहता था। मैं आपका वजीर खारजा था, तो मैंने पूरी दुनिया का दौरा करके पैसा इकट्ठा किया और मुराद अली शाह साहब के साथ मिलके हम सूबा सिंध में सैलाब मुतासरीन के लिए 20 लाख घर बना रहे हैं। मैं वो वादा जो मैंने अपने सैलाब मुतासरीन के साथ किए, इंशाअल्लाह ताला मैं वो वादा पूरा करूंगा। ये 20 लाख घर बनाऊंगा और इन जो मालिकाना हुकूक है उन घर में रहने वाले खवातीन को मैं ये मालिकाना हुकूक दिलवाऊंगा। साथियों, बाकी जो सियासी जमातें हैं जो इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, वो नफरत और तकसीम के सियासत कर रहे हैं। इन्होंने सियासत को जाती दुश्मनी में तब्दील किया है। इसका नुकसान पाकिस्तान का हो रहा है। इसका नुकसान पाकिस्तान की मईशत को हो रहा है। इनकी जो लड़ाई है, जो तख्ते लाहौर का लड़ाई है, उसका बोझ आप उठा रहे हो। महंगाई की सूरत में, बेरोजगारी की सूरत में, गुर्बत की सूरत में नुकसान आपका हो रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नफरत की सियासत में यकीन नहीं रखती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सियासी इंतकाम की सियासत में यकीन नहीं रखती। आप अगर हमें 8 फरवरी को हमारे साथ देते हो, तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपका वजीर आजम बन के ये नफरत और तकसीम की सियासत को दफन करूंगा। आप देखें, वो सियासी कुव्वतें जो सिंध में ये नफरत और तकसीम की सियासत की बोझ, वो सिंध में भी
یہ نفرت اور سیاست کی جو بیج ہے وہ بونا چاہ رہے ہیں. آپ تمام سیاسی جماعتیں کو ایک ایک اٹھا کے دیکھیں جو ہمارا مقابلہ کر رہے ہیں. کوئی مذہب کی بنیاد پہ آپ کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں تو کوئی لسانی بنیادوں پہ آپ کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں, کوئی فرقہ ورانہ سیاست کر کے آپ کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں. میں بلا تفریق آپ کا خدمت کرنا چاہتا ہوں. اب آئے, آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے, ان باقی سیاسی جماعتوں جو ہمارا سندھ میں بھی نفرت اور تقسیم کی سیاست شروع کرنا چاہتے ہیں, ان کو بھرپور جواب دے اور 8 فروری کو تیر پہ تھپا لگا دے. تیر پہ تھپا لگا کے میرے امیدواروں کو منتخب کروا دے, میرے نمائندے کو منتخب کروا دے. میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ مجھے شکارپور سے 100% سیٹ چاہیے. آپ مجھے اکثریت دلوائے. اگر آپ مجھے اکثریت دلوائیں گے تو میرے لیے آسان ہوگا کہ میں آپ کا کام کر سکوں, آپ کا مسائل کا حل نکال سکوں. آپ نے 8 فروری کو آغا سراج درانی صاحب کو, امتیاز شیخ صاحب کو, مہر برادران کو, بجرانی صاحب, شبیر بجرانی صاحب کو, ان تمام یہ میرے نمائندے ہیں. آپ نے تیر پہ تھپا لگا کے ان تمام نمائندے کو منتخب کروانا ہے. انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ شکارپور کے عوام ہمیں مایوس نہیں کریں گے اور 8 فروری کو شکارپور میں تیروں کی بارش انشاءاللہ تعالی تیروں کی بارش ہوگی. میں نے آگے کنکوٹ بھی پہنچنا ہے, میں نے جا کے جیکباد جانا ہے. میں شکارپور کے عوام سے اجازت مانگتا ہوں کہ میں آپ کا لڑائی لڑ رہا ہوں, آپ کا آپ کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دے. انشاءاللہ تعالی ہم مل کے نہ صرف مہنگائی کا مقابلہ کریں گے, غربت کا, بے روزگاری کا, مگر جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے میں مل کے آپ کے ساتھ بیٹھ کے ان تمام مسائل کا حل نکالوں گا. نعرے بھٹو. شکارپور کا نشان کیا, بہادروں کا نشان کیا, غیرت مندوں کا نشان کیا, وفاداروں کا نشان کیا, شہداء کا نشان کیا, میرا نشان کیا, آپ کا نشان کیا. نعرے بھٹو.